कबूतर की पत्नी थी लूसी कबूतरी। लूसी कबूतरी ने एक अंडा दिया हुआ था। अंडा देने के फौरन बाद ही लूसी कबूतरी की मौत हो जाती है, लेकिन मरने से पहले वो अपने पति कबूतर से ये वादा लेती है कि वो उसके अंडे का और बच्चे का हमेशा ख्याल रखेगा। और कबूतर अपनी पत्नी से वादा करता है। कबूतर अपने घर में बैठा अपने अंडे के पास रो रहा था और अपने आप से ही बात कर रहा था। मेरा अंडा, मेरी पत्नी इस अंडे को देने के बाद इस दुनिया से चली गई। अब मेरे बच्चे तुम्हारे अलावा मेरा इस दुनिया में है ही कौन। तुम्हारा ही मैं इस दुनिया में आने का इंतजार कर रहा हूँ कि कब तुम इस दुनिया में आओ और कब मैं जिंदगी दोबारा जीना शुरू करूँ। मैं तो हर वक्त तुम्हारे पास ही गुजार देता हूँ। जल्दी से मेरी जिंदगी में आ जाओ। कबूतर की दोस्ती सोना चिड़िया के साथ थी। उसकी पत्नी के मरने के बाद सोना चिड़िया ही कबूतर के लिए हर रोज खाना लाया करती, क्योंकि कबूतर हर वक्त अपने अंडे पर बैठा रहता था। सोना चिड़िया उसके लिए खाना भी लाती और पानी भी लाती और कबूतर की हर जरूरत पूरी करती। कबूतर भैया, आप परेशान ना हुआ करें, मैं हूं ना, मैं आपके लिए दाना ले आया करूंगी। आप अपने अंडे के पास ही बैठे रहें, मैं आपका और आपके बच्चे का ख्याल रखूंगी, आप फिक्र न करें। सोना, तुम बहुत अच्छी हो, तुम मेरा बहुत ख्याल रखती हो। तुमने अच्छी दोस्त होने का फर्ज निभाया है। इसी तरीके से कुछ दिन गुजर जाते हैं, लेकिन उनके पड़ोस में ही गौरी कौवी और कालू कौवा रहता था। गौरी कौवी और कालू कौवे को कबूतर और चिड़िया की दोस्ती देखकर बहुत ही ज्यादा जलन महसूस होती थी। गौरी कौवी कालू कौवे से कहती है, कालू जी, इस कबूतर और चिड़िया की दोस्ती का हमें कुछ न कुछ तो करना ही होगा। ये दोनों पता नहीं किस मिट्टी के बने हैं। चिड़िया इसके लिए हर रोज दाना लाती है और इनकी दोस्ती है कि दिन ब दिन गहरी ही होती जा रही है। हाँ गौरी, कह तो तुम ठीक रही हो। हमें कुछ ना कुछ तो बंदोबस्त लगाना ही होगा इन दोनों का, लेकिन करें भी तो क्या करें। कुछ करते हैं, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा कालू जी, वरना ये चिड़िया अब अकेली है। कल को कबूतर भी इसके साथ दाना लेने जाया करेगा और कबूतर का तो बच्चा भी होने वाला है। ये तो हमारे लिए इस जंगल में दाना छोड़ेंगे ही नहीं। और वैसे भी गौरी, हमें कौन सा दाना तलाश करना आता है। हमने तो चोरी करके ही खाना होता था, और अब तो चिड़िया के घर से हमें कोई दाना मिलता ही नहीं है। हाँ, वो सारा दाना कबूतर को जो जाकर खिला देती है, इसलिए हमें कुछ भी नहीं मिलता। चलो ठीक है, कुछ ना कुछ करते हैं। एक दिन सोना चिड़िया कबूतर के पास आती है और उससे आकर कहती है, कबूतर भैया, चले थोड़ी देर के लिए नदी पर घूम आए। काफी दिनों से आप अपने अंडे के पास ही बैठे हैं, और वैसे भी अब कुछ ही दिनों में आपका बच्चा इस दुनिया में आने वाला है। चले हम चलते हैं। गौरी कवि उनको जाते हुए देख लेती है। वो पीछे से कबूतर के घर में आती है और कबूतर का अंडा चोरी करके सोना चिड़िया के घोंसले में रख देती है। और खुद मजे से जाकर अपने घर में बैठ जाती है। जब कबूतर और चिड़िया वापिस आते हैं तो कबूतर अपना अंडा ना पाकर बहुत ही ज्यादा परेशान होता है। कबूतर रोने लगता है।
میرا انڈا، میرا انڈا، میرا بچہ میرے جینے کا سہارا تھا۔ کون لے گیا میرے انڈے کو؟ پتہ نہیں میرا انڈا کہاں چلا گیا۔ کون، کس کو دشمنی ہے میرے انڈے کے ساتھ؟ پتہ نہیں میرا انڈا کہاں گیا ہوگا۔ کبوتر رو رہا ہوتا ہے، چڑیا اس کو چپ کراتی ہے۔ چپ کریں کبوتر بھیا، کہیں نہیں جائے گا، ہم ڈھونڈتے ہیں، یہی کہیں ہوگا آپ کا انڈا، ہم ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب وہ باہر جاتے ہیں تو باہر ہی ان کے گھر کے پاس ہی گوری کوی بیٹھی ہوتی ہے۔ وہ جب گوری کوی سے پوچھتے ہیں تو گوری کوی کہتی ہے، کیا کبوتر کا انڈا چوری ہو گیا؟ یہ تو اس کی پتنی کی آخری نشانی تھی، اس کے پاس اس کا بچہ ہونے والا تھا، اب وہ انڈا ہم کہاں سے ڈھونڈیں؟ کبوتر، ہم ایسے کرتے ہیں کہ ہر ایک کے گھونسلے کو چیک کرتے ہیں، تمہارا انڈا کسی نہ کسی پرندے کے گھونسلے میں ہی پڑا ہوگا، کوئی چرا کے لے گیا ہے تمہارا انڈا۔ ہاں ہاں گوری، تم ٹھیک کہہ رہی ہو، ہم چل کے سب کے گھونسلے چیک کرتے ہیں۔ کبوتر، تم سب سے پہلے میرا گھونسلہ چیک کر لو، وہاں تو نہیں تمہارا انڈا، تاکہ تمہارا شک بھی نکل جائے۔ کہیں تم مجھ پہ تو شک نہیں کر رہے ہو؟ نہیں گوری، میں تم پہ شک کیوں کروں گا؟ وہ پہلے گوری کے گھر جاتے ہیں، لیکن گوری نے تو اس کا انڈا چڑیا کے گھونسلے میں چھپایا ہوا تھا۔ پھر وہ طوطے کے گھونسلے میں بھی جا کر دیکھتے ہیں، لیکن وہاں پر بھی کچھ نہیں ملتا۔ جب وہ چڑیا کے گھونسلے میں جاتے ہیں تو وہاں دیکھتے ہیں تو وہاں کبوتر کا انڈا پڑا ہوتا ہے۔ گوری کوی چڑیا سے کہتی ہے، چڑیا، تمہیں کبوتر کے ساتھ کیا دشمنی تھی جو تم نے اس کا انڈا چرا لیا؟ وہ تو تمہاری کتنی قدر کرتا ہے اور تم نے اس کی پتنی کی آخری نشانی چرا لی۔ نہیں گوری بہن، میں کیسے چرا سکتی ہوں؟ میں تو کبوتر کے ساتھ گئی ہوئی تھی ندی پر، پوچھ لے کبوتر سے اب۔ ہاں ہاں گوری، یہ تو میرے ساتھ تھی، یہ کیسے چرا سکتی ہے؟ کبوتر، اسی نے چرایا ہے، اسی لیے اس کے گھونسلے میں ہے، ورنہ یہ تمہیں ندی پر کیوں لے جاتی؟ اس نے یہ پلان بنایا ہوا تھا، اس نے اپنی کسی سہیلی کو بھیجا ہوگا، وہی چرا کے لائی ہے اس تمہارے گھر سے یہ انڈا، بس یہ کھانا چاہتی ہوگی تمہارے انڈے کو۔ ہاں ہاں، یہ کھانا چاہتی ہوگی۔ کبوتر بھی گوری کی باتوں پہ یقین کر لیتا ہے۔ سونا، تم میری بہن تھی، میں تم پر کتنا بھروسہ کرتا تھا، تم نے میرا بھروسہ کیوں توڑا؟ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ تم نے میرا بھروسہ کیوں توڑا سونا؟ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ لیکن کبوتر، ہمیں یہ باقی پرندوں سے بات کرنی ہوگی، اس کا ہمیں کوئی پکا انتظام کرنا ہوگا۔ یہ تو اب انڈے چرانے لگی ہے پرندوں کے، ہم اب اسے اپنے جنگل میں نہیں رہنے دیں گے، اس کو نکالنا پڑے گا اپنے جنگل سے۔ لیکن میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں، میں نے کبوتر کا انڈا نہیں چرایا، میں نہیں جانتی کہ یہ میرے گھونسلے میں کیسے آیا ہے، میں تو اپنے گھونسلے میں تھی ہی نہیں۔ ہاں ہاں، تم جیسی چلاک چڑیا کو ہم بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، نکلو اس جنگل سے، ورنہ ہم سب پرندوں کو بتا دیں گے، نکل جاؤ اس جنگل سے۔ گوری دھکے مار کے چڑیا کو اس جنگل سے نکال دیتی ہے اور چڑیا بیچاری چپ چاپ وہاں سے نکل جاتی ہے۔ کبوتر اس انڈے کو لے کر اپنے گھر چلا جاتا ہے۔ کچھ ہی دن گزرتے ہیں، کبوتر کے انڈے سے بچہ نکل آتا ہے۔ کبوتر اپنے بچے کو دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہوتا ہے۔ میرا بچہ، میرا پیارا بچہ اس دنیا میں آ گیا۔ میرے بچے، تمہارا سواگت ہے، میں تمہیں دیکھ کر بہت ہی زیادہ خوش ہوں۔ اگر آج تمہاری ماں ہوتی تو کتنی خوش ہوتی۔ تم بیٹھو، میں ابھی اپنے بیٹے کے لیے کچھ کھانے کو لاتا ہوں۔ ساتھ والے گھر میں گوری کوی رہتی ہے، اس سے کچھ کھانے کو لاتا ہوں میں، اسے پتا ہوگا چھوٹے بچوں کو کیا کھلاتے ہیں۔
वो गौरी कवि के घर के पास जाता है। अभी वो बाहर ही जाकर बैठा था कि अंदर गौरी और कालू हंस हंस के बातें कर रहे थे। कालू जी, देखा कैसे फूट डलवाई कबूतर और चिड़िया में। अब तो इस चिड़िया को हमने इस जंगल से ही निकाल दिया। हाँ हाँ गौरी, तुमने बड़ा अच्छा काम किया। अंडा तुमने चुराया था और इल्जाम लगा दिया उस चिड़िया पर। वो कबूतर तो उस चिड़िया पर भरोसा ही नहीं कर रहा था। हाँ, सही कह रहे हैं आप कालू जी। कितना मजा आया ना। अब जान छूटी चिड़िया से हमारी, और कबूतर भी अपने बच्चे के साथ मसरूफ हो गया है। हम अपने अब हम जंगल में कहीं से भी चोरी कर सकते हैं। हमें कोई रोकने टोकने वाला तो नहीं होगा ना। हाँ हाँ गौरी, तुम सही कह रही हो। कबूतर बाहर बैठा ये सारी बातें सुन रहा था। कबूतर को उसकी गलती का एहसास हो जाता है। कबूतर अपने बच्चे के पास जाता है और अपने बच्चे से ही बात करता है। मेरा बेटा, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। मैंने चिड़िया पर यकीन नहीं किया, हालांकि वो सच्ची थी। मेरा अंडा तो उस कौवी ने चुराया था। अब मैं कहाँ से ढूंढूं? कबूतर चिड़िया को ढूंढने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसे नहीं मिलती, क्योंकि वो जंगल छोड़कर ही जा चुकी थी। अब पछताने से क्या होना था, वक्त तो गुजर गया था। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि सच्ची दोस्ती में मन गढ़ंत बातों पर यकीन नहीं करना चाहिए। किसी के बहकावे में आकर अपनी सच्ची दोस्ती को कभी नहीं तोड़ना चाहिए।